बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून के कन्वेंशन में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के खिलाफ नारेबाजी और मुजरिम इश्तिहारी नवाज शरीफ का बड़ा दावा। इसके साथ साथ बात करेंगे मुस्लिम लीग नून के कन्वेंशन में वर्कर से और कारकुनान से कस्में उठवाकर किस बात पर हलफ लिया गया है। आज की वीडियो में तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे और आपके सामने मुकम्मल तफसीलात रखेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुजरिम इश्तिहारी नवाज शरीफ की, जो कि लंदन में बैठा हुआ है, पाकिस्तान की अदालतों का सामना करने को तैयार नहीं है, पाकिस्तान की अदालतों में आने को तैयार नहीं है, अपनी चोरी का हिसाब देने को वो तैयार नहीं है। लेकिन जब पाकिस्तान आने की बात होती है वो शख्स बीमार हो जाता है। पाकिस्तान में जब आने की बारी आती है तो वो शख्स जो है उसके बारे में कहा जाता है कि उसकी ज़िंदगी को ख़तरा है, वो पाकिस्तान नहीं आ सकता। लेकिन वही मुजरिम, वो इश्तिहारी लंदन में बैठकर पाकिस्तान के रियासती इदारों पर, पाकिस्तान की अदलिया पर, पाकिस्तान की फ़ौज पर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पर और DGISA पर इल्ज़ाम तराशी करने में कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देता। और उसकी कोशिश होती है कि पाकिस्तान के रियासती इदारों को बदनाम किया जाए, पाकिस्तान के दुश्मन जो लोग हैं उनको खुश किया जाए और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो हरजस रही है वो करने से बाज नहीं आता। और आज भी जो कन्वेंशन हुआ है उस कन्वेंशन में मुस्लिम लीग नून की जानिब से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ख़िलाफ़ नारेबाजी की गई है, मुस्लिम लीग नून के वर्कर से नारेबाजी करवाई गई है। और मैं बात करता चलूँ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से पहले हम बात कर लेते हैं जवेद लतीफ़ की, जो पाकिस्तान से भी ज़्यादा वफादार नज़र आ रही हैं नवाज शरीफ के, मरीम नवाज के, और जो सबसे ज़्यादा वफादारी दिखाने की कोशिश कर रही हैं और अपना नाम लिखवाने की कोशिश कर रही हैं पाकिस्तान से भी ज़्यादा अपने जाती उमरा के वफादारों में। वो अब ये कहते हैं कि जी अगर नवाज शरीफ ये बात करे कि पाकिस्तान सबसे पहले हमें अपना घर ठीक करना चाहिए तो वो तो गद्दार करार दिया जाता है। अगर नवाज शरीफ ये बात करे कि सबसे पहले तो हमें अपने घर को साफ करना चाहिए तो वो तो गद्दार डिक्लेयर किया जाता है। लेकिन अगर वही बात चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ करे, अगर वही बात जो है पाकिस्तान का आर्मी चीफ करे तो उसको फिर हुब्बुल वतन करार दिया जाता है, उसके हक में नारे लगाए जाती हैं। तो ऐसा अब हम नहीं होने देंगे, ये बात कर रही है मियां जवेद लतीफ़ साहब। लेकिन इसको अंदाज़ा नहीं है कि आपसे भी पहले बहुत सारे वफादार थे जो पाकिस्तान से भी ज़्यादा अपनी वफादारी जाती उमरा के साथ शो करवाने की कोशिश करते रहे, लेकिन उनकी वफादारी भी किसी खाते नहीं आई। आप मरहूम मुशहिदुल्लाह खान को देखें, आप उसके साथ साथ तारिक फातमी को देखें, आप बड़े बड़े वफादारों को उठाकर देखेंगे जो बाज़-औक़ात ऐसे लगता था हमें कि नवाज शरीफ की वफादारी में वो जो एक रेड लाइन है वो भी क्रॉस कर जाती हैं, लेकिन उनके हाथ में भी कुछ नहीं आया। लेकिन जब कुर्बानी का बकरा बनाया जाता है, जब उनको कुर्बान करना होता है तो नवाज शरीफ सबसे पहले उन लोगों की कुर्बानी देता है। उसके साथ बात कर लेते हैं कि नवाज शरीफ ने आज अपने खिताब में कहा है कि जो हमारी फ़ौज की जानिब से हमारी जमहूरियत पर शब खून मारा जाता है, हमारे निज़ाम को चलने नहीं दिया जाता, पाकिस्तान का जो निज़ाम है, जो सिस्टम की ख़राबी है, उसकी तमाम तर जो ज़िम्मेदारी है, उसका जो उस खराबी के जो ज़िम्मेदार हैं वो पाकिस्तान की फ़ौज है, वो पाकिस्तान की अदलिया है। और उन्होंने एक मिसाल दी है जिसमें वो कहती हैं कि अमेरिका में जो फ़ौज है वो शब खून नहीं मारती, अमेरिका में जो फ़ौज है वो जमहूरियत को नुकसान नहीं पहुंचाती, अमेरिका की जो फ़ौज है वो एक जो मुंतखब जो गवर्नमेंट है उसको घर भेजने के लिए इक़दाम नहीं करती। और इसके साथ साथ जो अमेरिका की जो अदलिया है वो बिकती नहीं है। आप अंदाज़ा करें ये बात कौन कर रहा है, ये बात वो शख्स कर रहा है जो खुद मुजरिम भी है, जो खुद इश्तिहारी भी है, जो खुद बेगोड़ा भी है, जो खुद जो है अदालतों से नाअहल करवाया गया है। और जिस शख्स के बारे में पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि आपने पार्लियामेंट से झूठ बोला है, आपने पाकिस्तान की आवाम से झूठ बोला है और आपने पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से झूठ बोला है। और वो शख्स जो पाकिस्तान की अदालतों में जाली ख़त जमा करवाता है, जो पाकिस्तान की अदालतों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करता है, उनके साथ खेल खेलने की कोशिश करता है, वो शख्स आज लंदन से बैठकर जो अपने आप को बहुत बड़ा इनकलाबी लीडर समझता है, जो अपने आप को बहुत बड़ा एक लीडर समझता है, वो लंदन से बैठकर पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है, पाकिस्तान की अवाम के दरमियान खड़ा होने को तैयार नहीं है, जो अपनी वालदा की तदफीन करने के लिए पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है। लेकिन लंदन से बैठकर वो पाकिस्तान की अदलिया को बदनाम कर रहे हैं कि पाकिस्तान की अदलिया बिकती है। वो ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, वो जमहूरियत के लिए ख़तरा है, वो जमहूरियत पर शब खून मारती हैं। लेकिन उस शख्स को
اپنا جو ماضی ہے وہ یاد نہیں ہے۔ آج نواز شریف نے یہ بھی کہا ہے، جو کہ پرانا الزام ہے، یہ کوئی نیا الزام نہیں ہے، انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن جو ہے یہ مسلم لیگ نون جیتی تھی، لیکن پھر ایک سلیکٹڈ کو اقتدار میں بٹھایا گیا، اس سلیکٹڈ کی وجہ سے آج پورا پاکستان جو ہے وہ سفر کر رہا ہے، پورا پاکستان جو ہے وہ پریشانی کا شکار ہے۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ کو ترقی کرتا ہوا پاکستان برداشت کیوں نہیں ہوتا؟ یہ سوال پوچھا جا رہا ہے نواز شریف سے، فوج سے، یہ سوال پوچھا جا رہا ہے پاکستان کی عدلیہ سے، اور اسی عدلیہ سے جس عدلیہ کے سامنے جھوٹ بول کر یہ نواز شریف لندن گیا ہے کہ میں اپنا علاج کروانے کے لیے پاکستان سے باہر جا رہا ہوں، لیکن وہی عدلیہ آج ان کو واپس بلا رہی ہے، آج اپنے مقدمات کے لیے ان کو عدالت میں پیش ہونے کو کہہ رہی ہے، لیکن وہ نواز شریف جو ہے وہ نہیں مان رہے۔ لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو پاکستان کی جو ترقی ہے وہ کیوں نہیں برداشت ہوتی؟ کیا سوال تو یہ پھر پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کی عدلیہ نے پاکستان کے قومی خزانے پر ڈاکہ ڈالا ہے؟ کیا چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے پاکستان کے قومی خزانے پر ڈاکہ ڈالا ہے؟ لندن میں فلیٹس آپ نے خریدے ہیں، چوری آپ نے کی ہے، پاکستان کے قومی خزانے پر ڈاکہ آپ نے ڈالا ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی ترقی جو ہے وہ ہمارے اداروں سے برداشت نہیں ہوتی۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پلاٹس اپنے نام کر لیے جاتے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ جیسا پورا پاکستان ان کی جاگیر ہو، پورا پاکستان جو ہے ان کے ماتحت ہو، اور جب جہاں دل چاہتا ہے یہ لوگ قبضہ کر لیتے ہیں۔ یہاں سے پیسہ چوری کر کے انہوں نے جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب پر بھی کہا کہ امریکہ میں پاپا جونز کے آفس کھولے جاتی ہیں، اور پھر ہمیں اقتدار سے نکالنے کے لیے جو ہے اقدامات کیے جاتے ہیں۔ تو یہ نواز شریف نے آج خطاب کیا، لیکن جو افسوسناک بات ہے، جو بڑا انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ جب میں بات کر رہا تھا کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے گھر کو ٹھیک کرنا چاہیے، تو اس وقت اس کو ڈون لیس کا نام دیا گیا، اس وقت اس کو ہمیں کہا گیا کہ یہ پاکستان کے غدار ہیں، یہ ریاست کے ساتھ غداری کرنا چاہ رہے ہیں۔ لیکن آج وہی بات چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں، تو آج وہ حب الوطنی کے زمرے میں آ رہی ہے، وہی بات آج حب الوطنی کے دائرہ کار میں آ رہی ہے۔ لیکن جب میں نے یہ بات کی تھی کہ ہمیں سب سے پہلے پاکستان کو ٹھیک کرنا چاہیے، سب سے پہلے ہمیں اپنے گھر کو صاف کرنا چاہیے، تو اس وقت ہمیں غدار کہا گیا۔ تو جناب نواز شریف صاحب، مجرم نواز شریف، اشتہاری نواز شریف صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ جو ایک میٹنگ ہوئی تھی، اس میٹنگ میں آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہمیں گھر صاف کرنا چاہیے، آپ نے تو یہ کہا تھا، اور آپ کے بھائی شہباز شریف نے یہ کہا تھا کہ ہم کارروائی کرنا چاہتے ہیں نان اسٹیٹ ایکٹرز کے خلاف، اور آپ کارروائی نہیں کرنے دیتے۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے ڈان لیکس میں خبر چھپوائی، جس خبر کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں سے، آپ نے اپنے قلم سے اپنے وزیروں کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا، آپ نے پھر اس کا کمیشن بنایا، آپ نے پھر کمیٹیاں بنائی، اس کمیٹیوں کے نتیجے میں، ان کارروائی کے نتیجے میں پھر آپ نے خود اپنے لوگوں کو فارغ کیا۔ مشاہد اللہ خان کو آپ نے قربانی کا بکرا بنایا، آپ نے پرویز رشید کو قربانی کا بکرا بنایا۔ سب سے پہلے تو آپ کو معافی مانگنی چاہیے پرویز رشید سے، سب سے پہلے تو آپ کو معافی مانگنی چاہیے تھی مرحوم مشاہد اللہ خان سے، اور باقی لوگوں سے، جن لوگوں کو آپ نے خود ان کو پھر آپ نے ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے کہا کہ ان لوگوں کی غفلت کی وجہ سے یہ خبر جو ہے چھپی، تو اس وقت آپ سٹینڈ لیتے، اس وقت آپ انقلابی بنتے، اس وقت آپ لیڈر بنتے۔ لیکن آج یہ باتیں کرنے کا نہ تو کوئی فائدہ ہے، نہ آپ کی کوئی بات کی اہمیت ہے، اور نہ ہی آپ کو اس کا کوئی فائدہ ہوگا۔ تو اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ 26 مارچ کو مریم نواز نیب کے سامنے پیش ہو رہی ہیں، تو کارکنان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ نے مریم نواز کا دفاع کرنا ہے، مریم نواز کی گرفتاری کسی صورت آپ نے برداشت نہیں کرنی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ وہ انقلابی لیڈر ہیں، یہ وہ پاکستان کے سب سے زیادہ وفادار ہیں، یہ پاکستان کے ریاستی اداروں کی بالادستی چاہتے ہیں، یہ آزادانہ احتساب کے نام پر جو ایک عوام کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، عوام کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ آج جب یوتھ کنونشن ہو رہا تھا، اس کنونشن میں جو ایک دماد ہے شریف خاندان کا، جس کو ماہانہ 1500 ریال دیے جاتے ہیں اور وہ خوش ہو جاتا ہے، وہ نعرے لگوا رہا تھا اور اللہ کی قسمیں اٹھوا کر کارکنان سے حلف لیا جا رہا تھا، کارکنان سے وعدے لیے جا رہے تھے کہ مریم نواز 26 مارچ کو نیب لاہور کے سامنے پیش ہوگی، تو آپ نے ان کے ساتھ جانا ہے، آپ نے ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، اور آپ نے ان کا دفاع کرنا ہے۔ اگر بارش ہوتی ہے، اگر آگے سے پولیس کی جانب سے کوئی مزاحمت ہوتی ہے، تو آپ نے مریم نواز کا دفاع کرنا ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ اس سے بڑھ کر شرمندگی کیا ہوگی، اس سے بڑھ کر ایک افسوسناک صورتحال کیا ہوگی کہ اپنے دفاع کے لیے، اپنی چوری کو بچانے کے لیے، اپنی کرپشن کو بچانے کے لیے، اپنی چوری کا حساب دینے کے لیے
मासूम वर्कर्स को, कारकुनान को इस्तेमाल किया जा रहा है, उनसे ना चाहते हुए भी अल्लाह और खुदा की कस्में उठवाई जा रही हैं, उनसे हलफ लिए जा रहे हैं, उनसे वादे लिए जा रहे हैं। तो ये है मुस्लिम लीग नून की जमहूरियत, ये है मुस्लिम लीग नून का मुस्तकबिल, ये है मुस्लिम लीग नून की जो एक पाकिस्तान में आज़ादाना उनकी जो नारा लगाया जाता है और फिर उनको कहा जाता है कि हम इदारों की बालादस्ती चाहती हैं। वो मरीम नवाज़ साहिबा जिसने चोरी का हिसाब देने के लिए एक नैब की पेशी पर जाना है, लेकिन आज से ऐलान किया जा रहा है कि हम लाखों कारकुनान की शक्ल में एक काफिला लेकर जाएंगे, पूरी पीडीएम जो है वो मरीम नवाज़ के साथ जाएगी। तो इसका मकसद ये है, इसका मतलब ये है कि आप इदारों को अभी से थ्रेट कर रही हैं, अभी इदारों को अभी से प्रेशराइज कर रही हैं और इदारों पर आप अभी से दबाव डालने की कोशिश कर रही हैं कि अगर आप हमें बुलाती हैं, अगर आप हमें आरा एहतसाब करती हैं, अगर आप हमसे सवाल करती हैं तो भाईजान फिर आपको ये चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी। बहरहाल ये कुछ चीज़ें थी जो आज की चीज़ें सामने आई हैं, तो आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी था कि वो मुजरिम, वो इश्तियारी जो लंदन में बैठा हुआ है और पाकिस्तान के रियासती इदारों को निशाना बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है। अब देखते हैं कि 26 मार्च को सूरत हाल क्या सामने आती है, उससे आपको आगाह करते रहेंगे। अल्लाह करीम आपका हामी नासिर हो। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।